अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ बिट्स एंड बाइट्स। मैं हूँ आपकी मेज़बान राबिया गरीब। हर हफ्ते की तरह इस हफ्ते भी मैं आपके साथ एक प्रोजेक्ट से मुतालिक बातचीत शेयर करूँगी जो इनकम्पस करता है एक बड़ा ज़बरदस्त इनिशिएटिव जो ई गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट के अंदर आता है, और ये है इस्लामाबाद ट्रैफिक पुलिस का। इसमें टेक्नोलॉजी का रोल क्या था, ऑटोमेशन से इसकी एफिशिएंसी किस तरह बढ़ी है। हमने कुछ लोगों से बात की इस्लामाबाद ट्रैफिक पुलिस में भी और कैलसॉफ्ट जिन्होंने आईटीपी की डिप्लॉयमेंट की है, ताकि उनसे पता लगाने के लिए कि इसमें चैलेंजेस क्या थे, आगे इसका रोल क्या होगा और ये ओवरऑल इलेक्ट्रॉनिक गवर्नेंस और पाकिस्तान की कौम को बेनिफिट किस तरह मिलेगा। तो ये इस एपिसोड में हमने इस बात पे फोकस की। इसी के साथ साथ वेबसाइट रिव्यूज़, गैजेट रिव्यूज़ और कोही के साथ एक फ़ोटोग्राफी टिप भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन इससे पहले कि मैं सारी बातें यही बोल दूँ, लेट्स गो चेक आउट द बिट्स एंड बाइट्स न्यूज़ रूम। हैदराबाद की ज़िला-ए नाज़िम ने कहा है कि आईटी एजुकेशन को फ़रोग़ देने के लिए डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट तमाम आईटी कंपनीज के साथ मुकम्मल ताउन करेगी। ये बात उन्होंने एक तकरीब से खिताब करते हुए कही जो अपने हैदराबाद वेबसाइट की 6 साल मुकम्मल होने की वजह से मुनक्किद की गई। नाज़िम ने कहा कि वो हैदराबाद को एक आईटी सिटी में तब्दील करना चाहते हैं जहाँ आईटी से रिलेटेड हर किस्म की सहूलियात मुयसर हो और नई नस्ल को बेहतरीन माहौल के साथ जदीद तरीन उलूम फराहम किए जाएँ। इसके साथ साथ हैदराबाद आईटी सेक्टर को फ़रोग़ देने के लिए हर मुमकिन कोशिश की जाएगी ताकि आईटी कंपनीज वहाँ भी इन्वेस्टमेंट कर सकें। पाकिस्तान रेलवेज ने मुसाफिरों और माल बरदार ट्रेन्स के 375 लोकोमोटिव इंजन्स में इब्तदाई तौर पर 5 करोड़ रुपए की लागत से ऑनलाइन ट्रैकिंग सिस्टम मुतारिफ करने का फैसला किया है। ऑनलाइन ट्रैकिंग सिस्टम से पाकिस्तान रेलवेज की तमाम स्टेशन पर नस्ब इलेक्ट्रॉनिक स्क्रीन पर ट्रेन और लोकोमोटिव इंजन्स की सिमत और आमद का वक्त मालूम किया जा सकेगा। 375 इंजन्स में जीपीआरएस और जीएसएम टेक्नोलॉजीज नस्ब की जाएगी, जिसमें 6 इजाफी प्रोग्रामेबल इनपुट आउटपुट डिवाइसेस भी शामिल होंगी। ऑनलाइन ट्रैकिंग सिस्टम की मॉनिटरिंग के लिए रेलवे हेडक्वार्टर्स लाहौर और तमाम डिविजन्स में मॉनिटरिंग रूम्स बनाए जाएंगे। हमारे इस हफ्ते का गैजेट रिव्यू एक बड़ा ज़बरदस्त गैजेट है। जस्ट लाइक एवरी वीक, दिस इज़ आवर गैजेट रिव्यू ऑफ द वीक। हमें बहुत ज़्यादा पॉजिटिव फीडबैक मिलती है जब कोई अपनी वीकली फोटोग्राफी टिप शेयर करते हैं बिट्स एंड बाइट्स की वेबसाइट के ज़रिए। तो हमने सोचा व्हाई नॉट डेडिकेट दिस गैजेट रिव्यू टू अ कैमरा। ये एक छोटा सा कैमरा मुझे मिला था। इट्स अ सोनी साइबरशॉट DSCH10 के नाम से जाना जाता है। देयर आर सम गुड थिंग्स अबाउट दिस, सम नॉट सो गुड थिंग्स। मैंने कहा आपको एक पूरा फुल फ्लेज्ड रिव्यू कर दूँ। एक तो ये है कि ये एक बेयर मिनिमम कैमरा है, यानी कि इसमें कोई लेंस एडिशनली इंक्लूडेड नहीं है। आपने दूसरे जो बड़े लेंस के कैमरास होते हैं उनमें देखा होगा कि काफ़ी प्रोट्रूडिंग लेंस होता है उसका। इसमें जो है वो सिर्फ अंदर का लेंस है। अगर आपको जिस तरह जूम करना है 10 ऑप्टिकल जूम से भी ज़्यादा, तो आपको इसमें के लिए अलग से लेंस लेना पड़ेगा। आपके पास वाइड एंगल लेंस आते हैं, मैक्रो के लेंस आते हैं, मुख्तलिफ लेंसेज आते हैं जो इसमें यू जस्ट काइंड ऑफ पुट देम ऑन हियर। तो एक तो ये चीज़ है। अच्छा, बड़े लेंस से फ़ायदा ये है बनिस्बत के जो दूसरे साइबर शॉट्स आते हैं उनमें लेंस काफ़ी छोटा होता है। दैट मीन्स आपकी बहुत मिनिमल लाइटिंग अंदर आती है, विच ऑब्वियसली हैज़ एन इम्पैक्ट ऑन द साइज ऑन द क्वालिटी ऑफ योर कैमरा। इसमें पीछे जो है, जो कुछ लोगों को बात अच्छी लगेगी, कुछ लोगों को शायद अच्छी नहीं लगेगी, और वो है कि इसमें कोई व्यू फाइंडर नहीं है। तो आपकी यू नीड स्टेडी शॉट, यानी कि आप जब तस्वीर लेने जाते हैं तो आपका हाथ हमेशा हिलेगा और आपको या तो ट्राइपॉड पे रखना पड़ेगा इसको, या तो फिर बहुत ही हाथ को स्टेडी रखना पड़ेगा। सो दिस इज़ अ 3 इंच LCD स्क्रीन है, तो इसमें से ये चीज़ आ जाती है। बाकी सारे जो फीचर्स हैं वो स्टैंडर्ड हैं। इसमें मुख्तलिफ जितने भी मोड्स आते हैं शूटिंग के वो है। जो बात मुझे इसकी थोड़ी सी अजीब सी लगी वो ये है कि इसमें इंक्लूसिव जो इसकी प्राइस है तकरीबन 25,000 की, इसमें इंक्लूसिव कोई मेमोरी कार्ड अलग से नहीं आता। लेकिन आप ऑब्वियसली योर बैटरी इज़ हियर, आपकी मेमोरी स्टिक यही चली जाती है, लेकिन अलग से आपको ख़रीदना पड़ता है। तो ये चीज़ यानी कि 25,000 रुपये में आपको सिर्फ ये कैमरा मिलता है और उसके साथ जितने भी एसेसरीज़ मिलती हैं, और एक आई थिंक लेंस प्रोटेक्टर आता है, उसके अलावा और कुछ आता नहीं। अगर आपको लगता है कि आपने ये सारी दूसरे लेंस में इन्वेस्टमेंट करनी है, देन इट्स अ गुड थिंग। अदरवाइज इट्स एन ओके कैमरा, इट्स नॉट ऑल दैट गुड। लेकिन आपको थोड़ी बहुत तस्वीरें मैं अपनी बिट्स एंड बाइट्स की वेबसाइट पे अपलोड कर दूंगी इससे लेने के बाद, तो आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकेंगे कि इसमें अच्छाई क्या है। एंड दैट्स अबाउट इट।
جیسے میں نے پروگرام کے شروع میں کہا تھا کہ اسلام آباد ٹریفک پولیس کی آٹومیشن کچھ فیزز میں کی جا رہی ہے، اور بٹس اینڈ بائٹس کی ٹیم اسلام آباد چلی گئی تھی ان سے بات کرنے کے لیے کہ آٹومیشن کس طرح ان کو اور ایفیشینٹ بنا رہی ہے۔ کچھ لوگوں نے ہمیں بتایا کہ لائسنسنگ کی آٹومیشن سے جو عام افراد وہاں آتے ہیں ہر دن، ان کی ایفیشنسی کس طرح بڑھ رہی ہے اور ان کو ایک بینیفٹ کس طرح مل رہا ہے۔ اسی طرح بہت سارے اور ہیں کہ ٹریفک مینجمنٹ کس طرح اور بہتر ہو رہی ہے، اور یہ ایک پروجیکٹ ہے صرف اسلام آباد کا، لیکن بہت جلد پورے پاکستان میں بھی بڑھ جائے گا۔ سو دس از اے گریٹ ٹائم فار یو اینڈ آل آف اس ٹو سی کہ کتنا بینیفٹ ہو رہا ہے فرام آٹومیشن ان اتنی کرٹیکل فیلڈ میں جو ٹریفک مینجمنٹ ہے اسلام آباد کی پولیس سے۔ سو دس از آر ٹریبیوٹ ٹو دی اسلام آباد ٹریفک پولیس۔ پاکستان کی سب سے بڑی پولیس فورس اسلام آباد پولیس کی کچھ عرصے پہلے آٹومیشن کی گئی تھی۔ اس ماڈل پروجیکٹ جو دوسرے شہروں میں آہستہ آہستہ ریپلیکیٹ کیا جا رہا ہے، اس ای انیبلمنٹ پروجیکٹ کے تحت آٹومیٹڈ لائسنس، کرمنل ریکارڈ آفس اور ERP سولوشن ڈپلوائے کیا گیا، جس کی مدد سے پولیس کے اہلکار اور ایفیشینٹ اور اکاؤنٹیبل ثابت ہوئے۔ لیکن پولیس جیسے ادارے میں ٹیکنالوجی کی انٹیگریشن کتنی مشکل تھی؟ محمد زبیر ہاشمی، سینئر سپرنٹینڈنٹ اسلام آباد ٹریفک پولیس، یہ کہتے ہیں۔ It has helped definitely in streamlining the applicants, their data, to process their case more quickly in a professional manner. اور میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا کہ آٹومیشن کے بغیر میرا خیال ہے کہ کہیں بھی کسی بڑے شہر میں جہاں پہ ٹریفک زیادہ ہے، جہاں پہ رجسٹریشن آف وہیکلس بہت کوئکلی ہو رہی ہیں اور والیوم آف ٹریفک بڑی تیزی سے بڑھ رہا ہے، وہاں پہ ٹریفک مینجمنٹ آسان نہیں ہے۔ تو دیٹس وائی کہ اسلام آباد ٹریفک پولیس ہیز آلریڈی سینٹ اے کیس اینڈ منسٹری آف IT, PGD is working on it now, and hopefully we get the final approval and funds, and very soon inshallah we'll be having a complete automated traffic management system in Islam. لائسنسنگ کی آٹومیشن سے وقت بچانے کی امید تو ہے، لیکن یہ لائسنسنگ کس طرح آپریٹ کی جاتی ہے؟ اسسٹنٹ سب انسپیکٹر اور IT انچارج عبدالرشید نے بتایا۔ اسلام آباد ٹریفک پولیس سے لائسنس بنوانے والے حضرات سے یہ ضرور گزارش کروں گا کہ پلیز اس میں کسی باہر کے بندے سے ہیلپ لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ تمام پروسیس کو ون ونڈو آپریشن کے ذریعے بہت آسان کر دیا گیا ہے۔ صرف اوریجنل شناختی کارڈ لائیں، اپنے ایڈریسز مکمل، اپنے پرٹیکولرز مکمل دیں، اور بالخصوص ٹریفک سائن بورڈز جو کہ پوسٹ آفس میں اویلیبل ہیں، ان کی اسٹڈی کر کے آئیں۔ ہم انشاءاللہ میں بھی کہ یہ کمپیوٹرائز کر دیں، تاہم یہ ہے کہ پڑھ کے آئیں، اور نومینل ٹیسٹ ہوتے ہیں، سائن ٹیسٹ بالخصوص، تو تھوڑا سا بھی اگر پڑھا ہوا ہو تو وہ ٹیسٹ کوالیفائی کر لیتے ہیں۔ ٹریفک پولیس میں وی کین سے کہ فرسٹ ٹائم ان پاکستان وی انٹروڈیوس پیپر لیس کمپیوٹرائز ڈرائیونگ لائسنس جسٹ لائک نادرا۔ کوئی ضرورت نہیں آپ کو فارم فل اپ کرنے کی، کوئی ضرورت نہیں آپ کو کوئی اور پروسیس تصویریں دینے کی، سارا آٹومیٹ ہو چکا ہے۔ یو کین گو اینڈ پٹ یور ریکویسٹ فار ڈرائیونگ لائسنس، تو آپ ایک آن لائن فارم جو ہے وہ آپریٹر کے ساتھ بیٹھ کے فل اپ کریں گے، سارا پروسیس جو انٹرنل وہ کمپیوٹرائز ہو چکا ہے، آٹومیٹ ہو چکا ہے۔ ڈیجیٹل ڈرائیونگ لائسنس کی آٹومیشن سے آپ کمپلیٹ ٹریفک پولیس کی جو مینجمنٹ سسٹم اس وقت کام کر رہا ہے، پلیز اس کو کمپیئر اس طرح سے مت کیجیے۔ یہ ود ان دا ٹریفک آفس پریمسز ہے، ابھی تک ہم فیلڈ میں کہیں پہ آٹومیٹڈ نہیں ہیں۔ آٹومیشن مینجمنٹ سسٹم جو ہے دیٹ از ریگارڈنگ دا فیلڈ، ویل بی ہیونگ سٹی کورڈ بائی کیمراز، سینسرز، ڈائیورژن بورڈز، اسپیڈ گنز جو کہ آٹومیٹک کام کر رہے ہوں گے۔ ویل بی ہیونگ اے مین کنٹرول روم، اور اس پہ سینسرز ہمیں انفارمیشن دے رہے ہوں گے کس روڈ پہ کتنا والیوم آف ٹریفک آ رہا ہے، پیک آورس میں اگر ڈائیورشنس دینی ہے تو کہاں پہ وہ ممکن ہے۔ سو دیٹ از ناٹ ریئلی دیئر، پاکستان میں کسی سٹی میں نہیں ہے۔
تھرو آؤٹ دا ورلڈ اگر آپ دیکھیں آپ تو تمام جو میجر کیپٹلز ہیں اس میں آپ کو آٹومیٹڈ ٹریفک مینجمنٹ سسٹم نظر آتا ہے. یہ تو ٹھیک ہے کہ بہت ایڈوانسمنٹ کی جا رہی ہے، لیکن ایک عام شہری کو کیا بینیفٹ یا کیا سہولیات ملتی ہیں؟ سسٹم بفور ڈپلائمنٹ آف دس نیولی سسٹم ریسکیو 15 پولیس کا زیادہ تر جو کنسرن تھا دیٹ واز ریلیٹڈ ٹو بوگس کالس. 99% کالس جو ہیں نارملی بوگس ریسیو ہوتی ہیں. 10 آپریٹر بیٹھے ہوتے ہیں وہاں پہ اور ہر بندہ فون کے اوپر فون سن رہا ہوتا ہے اور زیادہ آپ کو بزی فون مل رہا ہوتا ہے. کبھی آپ کو فون جو ہے وہ خالی نہیں ملے گا، خالی ملے گا تو وہ آگے سے ریسپانڈ پراپر نہیں ہوگا. اس کا ریزن یہ ہے کہ جو ریسکیو 15 کے لوگ ہیں وہ 99% کالس جو ہے 20 سے 25,000 کالس ان اے ڈے دے یوز ٹو ریسیو بوگس. تو اس سے ایکچوئل جو سروس کال ہوتی ہیں ان کو آپ سروس کر سکتے ہیں. اس سے پہلے یہ پاسبل نہیں تھا ڈیو ٹو بوگس کالس. تو ایک سکسیز اسٹوری ہماری ہوئی ہے سسٹم کی. سب سے پہلے جو ریکوائرڈ ریسورسز تھے، مین پاور تھی، وہ دی گئی. پھر ان کی ٹریننگ بہتر ہوئی اینڈ اوور اینڈ اباؤ جو ان کا پیکیج، سیلری پیکیج جو بہتر ہوا، تو اس سے ایک کمپلیٹ چینج ہے. ناؤ یو کین سی کہ جی وہ پوری ڈیڈیکیشن کے ساتھ کام کر رہے ہیں. پروفیشنلزم ہے ان کے ایٹیٹیوڈ میں، پیپل فرینڈلی ہے، پبلک فرینڈلی ہیں، دے آر ویری کرٹیس اور دے آر ویری ہیلپ فل. رادر وی اسٹارٹیڈ another you can say it's a new aspect. Motorway provides help, but they charge you. We provide help, we don't charge. So we have started some new things and which are really appreciated by Motorway also. So you can say کہ ابھی جو آپ روڈز پہ دیکھ رہے ہیں ٹریفک فلو بہتر ہوا ہے، ایکسیڈنٹس کی ریشو کم ہوئی ہے، ایجوکیشن لوگوں کی بہتر ہے. We are trying to create an awareness amongst the general public. اور we have covered about 1/4 of the population of Islam Abad, which is I think is a great success. ناظرین کہیں جائے گا نہیں، ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں. we'll be right back. اور جہاں ریڈ لائٹ کے بریک دے کے ہم نے ایک بریک لی تھی. we gave a green light go signal and go back to the Islam Abad traffic police project. سسٹم گورنمنٹ کے اندر اسپیشلی ان پاکستان گورنمنٹ یا تھرڈ ورلڈ کنٹریز اگر ہم لیں تو ڈیزائن بھی ہو جاتا ہے اور اس کو گورنمنٹ فنڈ بھی کر دیتی ہے، امپلیمنٹ بھی ہو جاتا ہے، لیکن آپریشنلائزیشن میں اس میں بہت زیادہ ایشوز آتے ہیں. ریزن ہوتا ہے ایڈاپٹیبلٹی، اڈاپٹ کرنا، نئے سسٹم کو اڈاپٹ کرنا. اب ایک یہاں پہ پولیس کے لوگ ہیں وہ 20-25 سال سے سروس کر رہے ہیں اینڈ دے جوائنڈ ایز اے کانسٹیبل اینڈ دے آر ناؤ ورکنگ ایز اے ڈی ایس پی اور ایس پی. تو ان کو 25 سال سے وہ پیپر انوائرمنٹ میں کام کر رہے ہیں اور ایک دم سے ان کو اوور دی نائٹ کہیں کہ جی شفٹ ہو جائیں، پیپر لیس انوائرمنٹ شفٹ ہو جائیں، تو اٹ از ناٹ پاسبل. تو اٹ ول ٹیک ٹائم ٹو سوئچ اور ٹو موو ٹو دا سسٹم آٹومیٹڈ سسٹم. اس میں نئی جنریشن اور اسلام آباد پولیس نے ایک مینڈیٹری کر دیا اپنی نئی ہائرنگ میں کمپیوٹر لٹریسی. اب ایٹ لیسٹ یہ ہے کہ نئے جتنے بھی ریکروٹس آ رہے ہیں وہ کمپیوٹر لٹریٹ ہیں، ان کو تھانوں میں پوسٹ کر رہے ہیں پولیس اسٹیشنس پہ اور دے آر ولنگ ٹو ڈو ورک آن دا کمپیوٹر، گریجویٹس ہیں. تو آہستہ آہستہ یہ سسٹم اپنا جتنا بھی ہے وہ آؤٹ کم دینا شروع کرے گا ود دا پیسیج آف ٹائم. ٹیکنالوجی سے ہٹ کر عورتوں کا رول پولیس کے نظام میں کیا ہے؟ Islam Abad police has a different angle on this. There is no special seat reserved for ladies, and ladies have equal chance, equal opportunity, and they can compete, and they do compete. And we have about a force of like 100 plus ladies police officers working with Islam Abad. Out of that 100 plus, we have about 11 ladies working with traffic unit, and we have one lady inspector on deputation working with us. It was a very good gesture, and I think the experiment was a success. جو پولیس ہیں اس کو ایک نیا لک دیں، ایک چینج دیں، جو ان کا کانسیپٹس ہیں لوگوں کے ذہنوں میں اس کو ختم کر دیں. فرینڈلی پولیس ہونی چاہیے، کیونکہ بیسیکلی پولیس جو ہے وہ فورس نہیں ہے، سروس پرووائڈر ہیں. اور اس چیز کو کرنے کے لیے اور ساتھ ساتھ جیسے موٹر وے کا ایک اچھا کانسیپٹ بنا تھا اس کو سٹیز میں لانے کے لیے یہ ایک اسٹیپ اٹھایا گیا اور پرائم منسٹر صاحب نے باقاعدہ جو ہے اس کو اناؤنس کرنے کا کہا کہ جی ایک ایسی پولیس ہونی چاہیے جو کہ ٹریفک کے لیے کام کرے، اسموتھ فلو آف ٹریفک ہو، اور زیادہ تر جو حادثات میں جانیں ضائع ہوتی ہیں ٹریفک
کے حوالے سے ہی ہوتی ہیں, روڈس کے حوالے سے ہوتی ہیں. تو اس بیس پہ اسلام آباد ٹریفک پولیس کا جو ہے قیام عمل میں آیا 28 جنوری 2006 کو. اور یہ منصوبہ دوسرے شہروں تک کس طرح پہنچے گا؟ We claim it's a paperless license because you don't bring any paper with you or you don't fill a form. You just go to the desk, just like Nadra, and you give your details and the data is fed. Then the process starts. اس حوالے سے دیکھا جائے تو سافٹ ویئر سے ڈیفینیٹلی ہماری ایفیشنسی کو اس میں آپ کہہ سکتے ہیں اس میں کافی بہتری آئی اور اٹ ہیز ہیلپ اس نو. بٹ آئی تھنک ابھی انہوں نے ریئلائز کرنا شروع کیا ہے کہ آئی ٹی کا جو زیادہ سے زیادہ رول ہے گورنمنٹ آفیسز میں اور ای انیبلمنٹ میں, ای گورنمنٹ میں, اٹ ہیز پرووڈ very beneficial and the results are very encouraging and I think یہ زیادہ ہونا بھی چاہیے کیونکہ throughout the world we see کہ جی پوری automation ہے اور ایک آئی ٹی کا سیکٹر ہے جو ہیلپ کرتا ہے in good governance اور لوگوں تک ایک بہتر سروس مہیا کرنے. میرا خیال ہے کہ اگر اسپینڈنگ جو ہے وہ اگر اس پہ ان بلک ہوتی بھی ہے ریٹرنز جو ہیں وہ بڑے ہیلدی ہیں, پازیٹیو ہیں اور مے بی کہ وہ ریٹرنز جو ہیں وہ آپ کے ایکسپینڈیچر کو بہت تھوڑے وقت میں کور بھی کر دیتے ہیں. اور ابھی تو پارٹیز آر ریڈی آن بی او ٹی آلسو اینڈ اٹ از جسٹ ہاؤ وی جسٹ ہیو ٹو ٹیپ دیم اینڈ چینلائز دیم اینڈ آئی تھنک پیپل آر ریڈی ٹو ہیلپ اس آؤٹ ان دس فیلڈ. بہت سارے پیسوں اور فنڈنگ کے ساتھ ساتھ بہت سارا وقت بھی لگتا ہے اس قسم کی پروجیکٹس کو ڈپلوائے کرنا اور بہت ضروری ہے کہ بٹس اینڈ بائٹس ایسے پروگرامز ان انیشیٹوز کو آپ کے سامنے لاتے رہیں تاکہ آپ کو پتہ لگے کہ ہماری پولیس اور ہمارے جو دوسرے سپورٹ اسٹرکچرز ہیں, سپورٹ انفراسٹرکچر کے میکینزمز ہیں وہ کس طرح اور اکاؤنٹیبل ہو رہے ہیں. اور یہ بہت سلو پروسیس ہے, آبویسلی پچھلے 60 سالوں میں یہ چیز نہیں ہو سکی جو شاید پچھلے 2 یا 3 سالوں میں ہو رہی ہے اور جو آگے چند سال میں ہوگی. سو دس ول آل بی ویری بینیفیشیل ٹو آل آف اس اور صرف پاکستان کے اندر نہیں, جتنی ہم اس کے بارے میں اویئرنیس پھیلا سکیں گے باہر, اٹ ول بی ویری بینیفیشیل فار دی امیج آف پاکستان. سو آلویز کیپ دیٹ ان مائنڈ. اور جہاں امیج کی بات آتی ہے میں ہمیشہ کہتی ہوں ہیئر از آور photographer Kohi Mari with his tip of the week. Hi there, this is Kohi Mari for Bits and Bytes, discussing or telling you about shooting styles. This is something I've sort of treaded upon previously as well, but I'll go into more detail this time. And hopefully I'll have some pictures ready to show you as well. Let's see, there are, well, various settings on the camera. Let's take this one. And can you see anything here? Maybe not, but let's try this one. We'll throw an insert here where it shows you what it is. There's a manual aperture priority and shutter priority. Now let's see, with shutter priority you can tell the camera that after 30 seconds you can take the picture, or after 1/10 of a second you can take the picture. Within that you've got room to play around with aperture, or aperture works automatically or in relation to that. With this you can create motion streaks, motion blurs, whatever. And aperture priority is actually, or shutter priority is more useful for event photography, things that are just about to happen. Sports photography where you need the moment and you need a certain speed to capture that in, otherwise it turns into a big blur and makes no sense at all. And then you have aperture priority, which is mostly used for, let's say, things like architectural photography where you need to control the depth of the image, where you want to show, let's say, each and every brick in the wall and the distance of the back wall to the front wall. So within that context you can use it for portraits or anything else. Let's say if you want one eyelash in focus and the rest of the person blurred, you can use aperture priority for that. And if you're feeling really lucky, you can just go into manual and challenge yourself if you need that sort of challenge and control it yourself. Then if you haven't done that before, you make mistakes, you learn from it and you get better, but you'll be in control of the camera, not the other way around. You won't be dependent on the technology itself. And well, other types of styles, let's say I went through sports, architectural photography, portraits,
And events, travel, location, whatever, each and every one, you have to, see what works with your style, what sort of story you're trying to say. I don't know if that helps you, but maybe the next few pictures that we will hopefully include now will illustrate a few points. This is Kohimari signing off for Bits and Bytes. This is the age of Web 2.0 यानी कि collaborative online presence. ये हमारी website pick of the week है. आज बिट्स एंड बाइट्स का माउस क्लिक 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 करते हुए hafeezcenter.com.pk की वेबसाइट पर पहुंच गया है। लाहौर की मशहूर हार्डवेयर मार्केट हफीज़ सेंटर के नाम से अब ऑनलाइन एक और ट्रेडिंग वेबसाइट लॉन्च हुई है। पिछले चंद माह में अगर आप देखें तो पाकिस्तानी ऑनलाइन ट्रेडिंग साइट्स बहुत जल्द पूरे इंटरनेट पर छा गई हैं, बिल्कुल मशरूम ग्रोथ की तरह, और hafeezcenter.com.pk उनमें से एक ऐसी वेबसाइट है। अगर आप अपना हार्डवेयर बेचना चाहते हैं या तो फिर कंपेटिटिव डील्स का फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो अपने आप को आप यहाँ रजिस्टर कर सकते हैं। गैजेट्स, कंप्यूटर्स, मोबाइल फ़ोन्स, लैपटॉप्स, गेम्स और बहुत सारे फीचर्स के साथ हफीज़ सेंटर एक बहुत अच्छी एफर्ट है ऑनलाइन ट्रेडिंग मूवमेंट के लिए। कहते हैं कि यहाँ पर तकरीबन 2.5 लाख मंथली पेज व्यूज़ और 40,000 से ज़्यादा विजिटर्स आ चुके हैं। यूज़ करने के लिए इंतहाई आसान, लेकिन कुछ लिंक्स दूसरी विंडोज़ में खुल जाती हैं जो थोड़ी बहुत इरिटेशन का बायस बनती हैं। फ्री SMS, ईमेल, कस्टमाइज फीचर्स और सर्च के ऑप्शंस के साथ अगर आप लॉग ऑन कर सकते हैं तो कर लीजिए www.hafeezcenter.com.pk और ऑनलाइन ट्रेडिंग कम्युनिटी का हिस्सा बन जाइएगा। हमारे बिट्स एंड बाइट्स की फेसबुक के ग्रुप पर बहुत सारे लोग डिस्कशंस का जारी रखते हैं, विच इज़ वेरी गुड, और ईमेल्स भी हमें बहुत सारी हर दिन मौसूल होती हैं, बल्कि जब भी ये प्रोग्राम एयर होता है। सो यू कंटिन्यू टू सेंड आउट योर ईमेल्स टू अस एट info@bitsandbytes.com.pk या तो फिर फेसबुक पे जस्ट लुक अस अप विद द फेसबुक ग्रुप नेम बिट्स एंड बाइट्स ऑन समा TV. दिस इज़ आवर email of the week and our quiz question of the week. जहांज़ेब बलोच फेसबुक ग्रुप की कम्युनिटी से लिखते हैं, आप लोगों को कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ के साथ मिलकर काम करना चाहिए ताकि उनके स्टूडेंट्स भी मीडिया के बारे में सीख सकें। क्या ख्याल है? थैंक्स फॉर द ईमेल जहांज़ेब। ऑफ कोर्स कोशिश हमारी हमेशा यही रहती है कि अगर कोई स्टूडेंट या टीचर इंटरेस्टेड हो तो हमें या फिर जहांज़ेब को ज़रूर कॉन्टैक्ट करें। आखिरकार कोलैबोरेशन में ही तो मज़ा है। वेब 2.0 की जब हम बात करते हैं तो SaaS का क्या मतलब होता है? Is it A. South Asian Anti-Society, B. Software as a Service, या तो फिर C. Slow and always sorry? In this age of television 2.0 and collaboration, हमने एक मुआहदा किया है VidPK के साथ। अगर आपके पास कोई amateur वीडियो है जो आप ऑनलाइन हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं, वी हैव अ पैनल ऑफ प्रोड्यूसर्स, फोटोग्राफर्स एंड एक्सपर्ट्स जो इन वीडियोस को हर हफ्ते देखेंगे और एक वीडियो पिक करेंगे ताकि वी कैन एयर योर वीडियो पिक यानी कि कैंडिड कैमरा पिक ऑन बिट्स एंड बाइट्स। तो गो टू VidPK, बिट्स एंड बाइट्स के ग्रुप पर आप वहाँ सबमिट कर सकते हैं एंड वील होपफुली पिक योर वीडियो टू एयर विद अस ऑन TV. Well, that's it for this week's episode of Bits and Bytes. हमें ज़रूर लिख के बताइएगा आपको ये एपिसोड कैसे लगा और आपको ये प्रोजेक्ट्स जो हम पिछले हफ्ते से फीचर कर रहे हैं कैसे बेनिफिशियल लगे, इसमें आपको आपका क्रिटिक क्या है, बिकॉज ऑब्वियसली इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। ये प्रोजेक्ट अगर आपको बेनिफिट करेगा तो यू हैव अ 100% राइट टू गिव योर इनपुट अबाउट इट। और हम हमेशा कोशिश करते हैं कि बिट्स एंड बाइट्स वो ज़रिया बन जाए ताकि एंड यूज़र और जो भी इनिशिएटिव इसको ले रहा है उसके दरमियान एक प्लेटफॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन बन सके। तो हमेशा ज़रूर लिख के बताइएगा आपके तासुरात इस एपिसोड के बारे में क्या थे। इफ़ यू आर वर्किंग ऑन समथिंग प्लीज़ लेट अस नो सो दैट वी कैन ऑल्सो फीचर यू एंड इंक्लूड यू इन टू द एपिसोड। इसी के साथ मैं बहुत मशहूर हूँ FESF का जो अभी तक हिना को मेरे साथ भेजते हैं, अपने वो हाथों के इशारों से ये बताती हैं जो मैं सब कुछ बातचीत कर रही हूँ, और ये इनेबल करती हैं कि समा टेलीविज़न पे बिट्स एंड बाइट्स वो वाहिद प्रोग्राम बन जाए पाकिस्तान से जो डेफ कम्युनिटी तक बहुत सारी इन्फॉर्मेशन पहुँचा सकती है। सो कीप द इन्फॉर्मेशन कमिंग एंड कीप द फीडबैक कमिंग एंड विल कीप द इन्फॉर्मेशन फ्लो गोइंग। अगले हफ्ते तक इजाज़त दीजिएगा मुझे भी, हिना को भी और बाकी बिट्स एंड बाइट्स की टीम को। दिस इज़ राबिया गरीब साइनिंग आउट।